अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सैयदा सुंदस व्लॉग। और बिल्कुल मैं हूं आपके साथ सैयदा सुंदस रहमान। और आज मैं आपसे डिस्कस कर रही हूं बहुत ही एक अहम टॉपिक है वो हमारी लाइफ का, और वो है कामयाब होने के 5 असूल जिन पर अमल करके आप ज़रूर कामयाब हो सकते हैं। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बाआसानी पहुंच सके। ओके, अब आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहला पॉइंट जो बहुत ही ज़्यादा अहम है और आपको हमेशा याद रखना है, आई एम द बेस्ट। मैं सबसे बेहतर हूँ। कोई आपको बेहतर समझे ना समझे, लेकिन आप समझ लें कि आप किसी से कम नहीं हैं। अल्लाह ने हर इंसान को एक जैसा बनाया है, सबका दिमाग इक्वल है, लेकिन बात है इसके इस्तेमाल की। कोई अपने दिमाग को पॉजिटिव कामों में लगा देता है और कोई अपने कामों को नेगेटिव कामों में लगाकर अपनी शख्सियत को भी ख़राब कर लेता है। जिसकी थिंकिंग पॉजिटिव होती है वो लोग हमेशा कामयाब हो जाते हैं, और जिनकी थिंकिंग नेगेटिव होती है वो लोग हमेशा, आपने देखा भी होगा कि वो नाकाम हो जाते हैं। और ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपनी फैमिली के लिए भी वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। लिहाजा अपने आप को आप हमेशा बेहतर समझें और अपने दिल में भी यही बात रखें कि मैं बेहतर हूँ, मैं बेहतर, अगर बेहतर नहीं हूँ तो मैं बेहतर बनकर दिखाऊँगा। और अपनी ज़िंदगी को, अपने दिमाग को मैं पॉजिटिव कामों में लगाऊंगा, ताकि अगर हमें वैसे भी ऐसे काम करने चाहिए कि अगर हम मर जाएं तो हमारे मरने के बाद लोग हमें अच्छे अल्फाज में याद करें, ना कि हमें बुरे अल्फाजों में वो याद करें। ये था मेरा पहला पॉइंट। इसके बाद अब हम आते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ, और वो है आई कैन डू इट। ये एक ऐसा पॉइंट है जो आपको बहुत आगे तक लेकर जा सकता है। आप कभी भी हिम्मत ना हारें। आप हमेशा अपने दिल में ये ख्याल रखें कि मेरे लिए ये कोई काम, जो भी मैं काम कर रहा हूँ, ये बिल्कुल भी कोई मुश्किल काम नहीं है और मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से, बहुत आसानी से कर सकता हूँ। अगर आप दिल में हमेशा ये बात याद रखेंगे तो कभी भी नाकाम नहीं होंगे। और हमेशा याद रखिएगा कि एक कामयाब शख्स के पीछे उसकी बहुत स्ट्रगल होती है, बहुत रुकावटें, थकावटें, और ना जाने उसने कितनी ही मुश्किलात बर्दाश्त की होती हैं, और वो इस मुकाम तक पहुंचता है। हमें सिर्फ सामने एक इंसान कामयाब नज़र आ रहा होता है, लेकिन हमें नहीं पता होता कि उसने पीछे कितना कुछ वो झेल कर आगे बढ़ा होता है। तो इसलिए ये सब इसी वजह से मुमकिन होता है क्योंकि उसने इरादा किया था कि आई कैन डू, मतलब कि मैं कर सकता हूँ, और उसने ऐसा सोचा और कर दिखाया, और उसने किसी की बात पर ध्यान नहीं दिया। हमारा सबसे बड़ा एक इशू ये आ जाता है कि अगर हम कोई अच्छा काम करने लगते हैं या हम इतना सा भी कोई काम करने लगते हैं तो 10 लोग हमें बहकाने के लिए आ जाते हैं, और 10 लोग जो हैं वो हमें हमारी हिम्मत को इतना ख़त्म कर देते हैं, इतना डिमोटिवेट करते हैं कि तुम ये काम नहीं कर सकते, तुमसे तो ये हो ही नहीं सकता, या फिर अगर ये तुम काम करोगी तो गलत हो जाएगा, इसलिए तुम ये काम ही ना करो, इस काम में हाथ ही ना डालो। तो कुछ भी काम करने खड़े होते हैं तो पहले से लोग आकर हमें ये सब कुछ कहना शुरू कर देते हैं, और हम फिर क्या होता है, इसका रिज़ल्ट क्या आता है कि हम मायूस हो जाते हैं और हमारे इरादे कमज़ोर हो जाते हैं, और हम सोचते हैं कि हाँ शायद ये मेरे लिए मुश्किल काम है जब ही इसीलिए इस तरह बोल रहा है मुझे। तो हमें बिल्कुल ऐसे लोगों की बातों में नहीं आना चाहिए। अगर हमने अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया है कि हमें ये काम करना है तो हमें हर हाल में वो काम करके दिखाना है। अगर हमें कोई कितना भी कुछ डिमोटिवेट कर रहा हो तो हमें फिर भी उनकी बातों में नहीं आना है, और हमें अपने इरादे को, हम जब मजबूत रखेंगे, स्ट्रॉन्ग रहेंगे, तो हम इंशाल्लाह उस काम को करने में कामयाब हो जाएंगे। और हमारे माशरे में तो होता ही यही है कि अगर कोई आगे बढ़ रहा होता है या कोई काम सर अंजाम दे रहा होता है, कोई अच्छा काम सर अंजाम दे रहा होता है, तो कोई उसका साथ नहीं देता। लेकिन हाँ, अगर इसके बरक्स, अगर हम कोई ऐसा काम कर रहे होते हैं जो थोड़ा सा कोई नेगेटिव होता है या कोई ख़राब काम होता है, तो 10 लोग आपका साथ भी देने के लिए खड़े हो जाते हैं। तो इसलिए अगर कोई अच्छे काम का इरादा करें तो वो आप समझ लें कि आपको वो काम खुद ही करना है। इसके बाद आता है थर्ड पॉइंट, और थर्ड पॉइंट भी बहुत ही ज़्यादा अहम है, और वो ये है कि आई एम द विनर। जब ये अल्फाज आपके माइंड में हर वक्त होंगे कि आई एम द विनर, तो आप खुद ही अपने आप को एक महसूस करेंगे कि भाई मैं तो हर चीज़ जो है वो जीत कर लोगों को दिखा सकता हूँ। और ये एक बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग होती है आपके माइंड में जब आप अपने आप को कामयाब समझ रहे होते हैं। और अगर आप विनर नहीं भी होते तो ये थिंकिंग आपको कामयाब बना देती है, आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा देती है ये थिंकिंग, वरना आपके ख्वाब जो हैं वो अधूरे रह जाते हैं। और जब भी आपको एक नया काम करने खड़े होते हैं तो वही पहले वाले पॉइंट की बात है कि लोग आपको पहले से ही कह देते हैं तुमसे नहीं होगा, तुम नहीं कर सकते,
اور تم کامیاب نہیں ہوگے. کوشش کر لو اگر تھوڑا سا بہت کچھ ہو جائے تو, لیکن کسی بھی بات میں نہیں آنا ہے اور ہمت نہیں ہارنی ہے, اور ہر کام کو اپنے دل میں بس آپ کو یہ خیال رکھنا ہے کہ میں پہلے سے ہی ونر. اور اگر یہ سوچ آپ کی اتنی کامیاب آپ کو بنا دے گی. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں تمہارے گمان کے ساتھ ہوں, یعنی کہ جیسے ہم سوچ رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں ویسے ہی ہمارے کاموں کو سر انجام دیتا ہے. تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے, اگر ہم اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں اور دنیا میں اپنے آپ کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں, تو ہماری تھنکنگ پازیٹیو ہونے چاہیے اور ہم اپنے آپ کو خود سے ہی کامیاب تصور کرنا شروع کر دیں, تو انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے. اینڈ دا فورتھ پوائنٹ از ٹوڈے از مائی ڈے. جب بھی آپ صبح اٹھیں تو سب سے پہلے اٹھتے ہی آپ سوچ لیں کہ آج میرا دن ہے, مجھے بہت کچھ کرنا ہے, اس دن کو ایسے ہی بیکار کاموں میں ضائع نہیں کرنا ہے. اور جب یہ سوچ آپ کے دل میں دماغ میں ہوگی تو پھر آپ اس دن کا ایک ایک منٹ بھی آپ ضائع نہیں کریں گے, بلکہ اس دن کو کام کرنے بہت زیادہ لینے کی کوشش کریں گے. اور آپ یہ سوچ لیں کہ مجھے اس دن کو ضائع نہیں کرنا ہے, محنت کرنی ہے, کچھ نیا سیکھنا ہے. اور جب آپ ہر دن کچھ نیا سیکھتے ہیں تو آپ کی اسکلز بڑھتی ہے, آپ کی تھنکنگ میں, آپ کی نالج میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن پہلے ضروری ہے کہ آپ وقت کی قدر کریں اور ہر دن کو اپنا دن سمجھیں, اور اس دن کو اتنے زیادہ آپ پازیٹیو کاموں میں لگا دیں. یہ نہیں کہ آپ نیگیٹیو کاموں میں اس دن کو لگا دیں اور سوچیں کہ آج تو میں نے بہت کچھ کر لیا. ایسا نہیں ہے, یہ تو پھر آپ کے اپنے لیے بہت زیادہ خراب ہو جائے گا. تو اس لیے اپنے دن کو آپ پازیٹیو کاموں میں لگا دیں, کچھ سیکھنے کی کوشش کریں, دوسروں کو کچھ سکھانے کی کوشش کریں, تو آپ سمجھ لیں کہ وہ دن جو ہے آپ کے لیے بہت کامیاب دن بن جائے گا اور آپ بہت کچھ اس دن میں سیکھ لیں گے. اس کے بعد میرا جو 5واں پوائنٹ ہے اور وہ ہے آخری پوائنٹ ہے اور بہت ہی ضروری اور اہم پوائنٹ ہے, اور وہ ہے اللہ از آلویز ود می. مطلب کہ اللہ ہمیشہ میرے ساتھ ہے. آپ کسی بھی انسان سے مدد لینے کے لیے یہ نہ سوچیں کہ کسی بھی انسان کے آگے یہ نہ سوچ کر اس سے گڑ گڑائیں یا اس کے آگے پیچھے گھومیں کہ تم میرا کام کر دو یا تم میرا کام کروا دو. ایسا تو آپ کو بالکل مطلب یہ ساری چیزیں آپ کے کام نہیں آئیں گی. آپ کو اپنے دل میں اور دماغ میں یہ فکس کر لینا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے اور میری ہر مشکل پریشانی کو اللہ ہی حل کرے گا. اور یاد رکھیں کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے, کیونکہ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اور تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے, بس تم صبر کرو. ہوتا یہ ہے کہ ہم اتنی زیادہ جلد بازی میں آ جاتے ہیں, جلد بازی میں آنے کے بعد ہمیں کچھ بھی کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہوتا, ہم انسانوں سے مدد طلب کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہماری یہ غلط فہمی ہوتی ہے کیونکہ یہ کام تو اللہ کو ہی کرنا ہے. اور بلکہ یہ کام کیا, ہمارے ہر کام اللہ کو ہی کرنے ہیں, چاہے وہ ہمارا ایک چھوٹا سا بھی کام ہو. آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر ایک پتا بھی درخت پر ہل رہا ہوتا ہے تو وہ اللہ کی مرضی سے ہل رہا ہوتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی ذمہ داری لی ہے تو ہماری مشکلات اور پریشانیوں کو ختم کرنے کی ذمہ داری بھی اللہ تعالیٰ نے لی ہے. تو ہم اپنے مائنڈ میں یہ بات ہمیشہ رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے ہی ہم مدد مانگیں. بس ہوتا یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا صبر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور پھر ہمارے وہ کام اچھے طریقے سے ہو جاتے ہیں جو ہم کسی انسان سے امید لگائے بیٹھے ہوتے ہیں. تو ہر معاملہ ہم اللہ کے آگے سپرد کریں, اللہ کے سامنے سپرد کریں اور بہت اچھا رزلٹ آنے کی امید رکھیں. تو انشاءاللہ ہماری ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی. اور یہ تھے میرے 5 پوائنٹس جو زندگی میں کامیاب ہونے کے ہیں, اور میں ان پر ضرور مطلب بہت زیادہ عمل کرتی ہوں. اور انشاءاللہ میرے مطلب جتنے بھی میں نے یہ سارے پوائنٹ آپ کو بتائے ان پر میں خود عمل کرتی ہوں, تو اس لیے مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ ان پوائنٹس سے کامیابی کتنی زیادہ ملتی ہے. تو اس لیے آپ ان پر ضرور عمل کریں. اور آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. جزاک اللہ.